बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा या नहीं, फैसला जुमे या पीर तक होगा। चेयरमैन PCB का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद पैगाम। एक्स पर लिखा, एहतजाज से मुतालिक तमाम ऑप्शन वज़ीर आज़म को बताए। वज़ीर आज़म ने कहा, तमाम ऑप्शन सामने रख कर मामला हल करें। T20 वर्ल्ड कप से मुतालिक हतमी फैसला जुमे या पीर तक करने पर बात हुई। चेयरमैन PCB ने बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करने के बाद की सूरत हाल से आगाह किया। पाकिस्तान ने ICC का दोहरा मयार मुस्तरद कर दिया। ज़राए का कहना है, पाकिस्तान का बांग्लादेश के साथ ICC के नामुनासिब रवैये पर वर्ल्ड कप से दस्तबरदारी, भारत के खिलाफ मैच खेलने से इनकार, स्याह पट्टियाँ बांध कर शिरकत करने के ऑप्शन ज़ेर गौर हैं। चेयरमैन PCB कहते हैं, हुकूमत जो फैसला करेगी उस पर मेनो आन अमल करेंगे। नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी हमारे साथ हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। शाहिद भाई, यकीनी तौर पर यह मुलाकात हो गई और आपसे जैसे पहले भी बात हो रही थी, ज़रा ये कहते हैं कि पाकिस्तान शिरकत करेगा लेकिन अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है और वज़ीर आज़म ने पूरी बात सुनी। मोहसिन नकवी साहब की तमाम जो प्रोज एंड कॉन्स हैं उनके ऊपर गौर किया गया और अच्छी खासी एक बड़ी 45 मिनट की मीटिंग हुई। शहबाज शरीफ साहब खुद भी क्रिकेट में बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं, तो उन्होंने सारी बातें सुनने के बाद यही मशवरा दिया कि आप टीम को ज़रूर भेजें, लेकिन जो ऑप्शन है आपके पास उसमें एक प्रोटेस्ट का भी ऑप्शन है। आप काली पट्टियाँ पहनकर भी पहला मैच खेलकर अपना एहतजाज रजिस्टर करवा सकते हैं। आप एक मैच जो भारत का जो बहुत ही क्रूशल मैच होता है, बहुत ही हाई प्रोफाइल हाई वोल्टेज मैच होता है, उसका भी आप बॉयकॉट कर सकते हैं। ऑल्दो कि वो उस वक्त तक, आखिर वक्त तक रखना चाहिए जब पाकिस्तान पहले 2 मैच ना जीत जाए। तो ये सारे ऑप्शन रखें, लेकिन वाइब्स यही आ रही है कि पाकिस्तान यही फैसला करेगा कि हम T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करें। बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी। जेशा ICC नहीं BCCI के नुमाइंदे लगते हैं। तमाम क्रिकेट बोर्ड्स को इस बारे में सोचना चाहिए। पाकिस्तानी क्रिकेटर खुर्रम मंजूर भी ICC के मुतासिब फैसले पर बरहम, बोले भारत जो करे वो सब दुरुस्त है, अगर पाकिस्तान या कोई और मुल्क ऐसा करे तो गलत क्यों है। ICC इंटरनेशनल से ज़्यादा इंडियन क्रिकेट काउंसिल बनी हुई है। बांग्लादेश के मामले के बाद सिर्फ पाकिस्तान नहीं, तमाम मुल्कों को वर्ल्ड कप का बॉयकॉट करना चाहिए। शायकीन क्रिकेट कहते हैं, कितने साल बाद कोई ऐसा चेयरमैन आया है जिसने भारत को बताया बात कैसे की जाती है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सानिया गुल प्लाजा के खिलाफ सिंध असेंबली में MKM का एहतजाज। अपोजिशन लीडर अली खुशीदी कहते हैं, जब तक जुडिशल कमीशन नहीं बनेगा असेंबली नहीं चलने देंगे। हमें हुकूमत की कोई बात नहीं सुननी, जुडिशल कमीशन बनाएं, जिसका नाम आए उसे सजा दें। डेप्यूटी स्पीकर ने एहतजाज के दौरान वक्फा सवालात खत्म करके इजलास मुलतवी कर दिया। कराची में सर्दी ज्यादा है, बोलते हैं 18वीं तरमीम खत्म करो। बातें करने वालों को कहता हूँ, पर्दा ना उठाओ तो बेहतर है। वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह की कोरंगी कॉजवे पुल के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इंक्वायरी कमेटी काम कर रही है, किसी शहरी के पास तकरीबकारी का सबूत है तो पेश करे, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। अब फायर सेफ्टी से मुतालिक कोई समझौता नहीं होगा, अमल न किया गया तो इमारत सील होगी। खबर थी आपको सानिया गुल प्लाजा पुलिस सर्जन कराची को नाकाबिले शनाख्त शख्स पर एक रिपोर्ट मौसूल हुई है और गुल प्लाजा में आग लगने के वाक़े में अमवात की तादाद अब 74 हो गई है। नज़ीर शाह से मज़ीद तफसीलात लेंगे। बताएगा नज़ीर, पता चल सका है ये किस शख्स के DNA है? देखें, गुल प्लाजा सानिया को आज 10वां रोज़ है और आज एक बड़ी खबर सामने आई है जिसमें पुलिस सर्जन कराची को सिंध फॉरेंसिक DNA लैब से एक DNA की रिपोर्ट मौसूल हुई है, जिस हवाले से अब देखा जाए तो तादाद 74 हो गई है। लेकिन डॉक्टर सुमैया सैयद का कहना है कि मिलने वाले शख्स का कोई भी रेफरेंस सैंपल मौजूद नहीं था, लिहाजा उसकी शनाख्त नहीं हो सकी। इसका मतलब यह है कि ऐसे लोग भी गुल प्लाजा में जाबाकू हैं जिनका कोई पता नहीं हो सकता है। मिलने वाला DNA किसी और शहर से आए हुए शख्स का हो और अगर किसी ने अपना रेफरेंस सैंपल जमा नहीं करवाया तो वो आए पुलिस सर्जन कराची ऑफिस में कल सुबह 9 से शाम 5 बजे तक सैंपल जमा करवाए। उनका ये भी कहना है कि जो DNA की रिपोर्ट मौसूल हुई है, जब तक इसका रेफरेंस सैंपल नहीं जमा करवाया जाता तो इससे इसकी कोई पहचान, उम्र या जिन्स नहीं बताई जा सकती। और इस बात से उनका यही कहना है कि अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो लोग जिन्होंने अपने मिसिंग पर्सन में नाम जमा करवाए थे या अपने DNA सैंपल रेफरेंस के लिए जमा करवाए थे, तो उसके अलावा भी ऐसे मजीद लोग भी मौजूद हो सकते हैं। जिस तरह ये एक सैंपल DNA की रिपोर्ट मौसूल हुई है जिसकी ना कोई शनाख्त है ना ही कोई उसका अता पता है। जी बहुत शुक्रिया नज़ीर शाह। सानिया गुल प्लाजा के 10 रोज बाद सर्च ऑपरेशन मुकम्मल। KMC के अमले ने बिल्डिंग को सील करना शुरू कर दिया। SBCA हुकाम कल से इमारत गिराना शुरू करेंगे। अतराफ में गड्ढे खोदकर बांस लगा दिए गए। लाहौर से आई टीम ने तबाहशुदा इमारत की बेसमेंट का दौरा किया। रास्तों पर ताले लगे हुए पाए गए।
टीम ने वीडियोज़ और दीगर शवाहिद से हुकाम को आगाह कर दिया। DC साउथ कराची जावेद नबी खोसो कहते हैं सानहे में 73 अमवात की तस्दीक हुई, 23 की शनाख्त की जा चुकी। लापता अफराद की फहरिस्त में 13 नाम ऐसे हैं जिनके वरसा ने DNA सैंपल नहीं दिया। वो सैंपल नहीं देंगे तो उनके नाम लिस्ट से निकाल देंगे। डेड बॉडीज भेजी हैं 73 हैं, लेकिन प्लस माइनस हो सकती हैं। हो सकता है किसी एक बंदे के 2-3 बॉडी पार्ट 2-3 बार वो गए हों। 79 की मिसिंग लिस्ट फाइनल है। 13 लोगों ने जो क्लेम किए थे हम उनसे रब्ता मुसलसल कर रहे हैं कि प्लीज़ आप आएँ, हमें DNA सैंपल दे दें, अदरवाइज़ फिर नाम हमें निकालने पड़ेंगे। सानिया गुल प्लाजा में लापता एक ही दुकान में काम करने वाले 5 अफराद की शनाख्त का अमल ताहाल मुकम्मल ना हो सका। साइट एरिया मेट्रोविल के मोहम्मद हुसैन कहते हैं गुल प्लाजा की दुबई क्रॉकरी शॉप में काम करने वाले 5 अफराद की बाकियात के हुसूल के लिए परेशान हैं। अब तक सिर्फ एक फर्द आरिफ की शनाख्त हो सकी है। मजीद बता रहे हैं अनवर खान। जी देखिए, सानिया गुल प्लाजा में जहाँ बाग होने वाले अफराद के अहल खाना आज भी इस शिद्दत गम से निढाल है कि उनके प्यारों के दस्ते खाकी या उनकी बाकियात ताहाल उनकी शनाख्त नहीं हो सकी। मेट्रोवेल साइट के रहने वाले मोहम्मद हुसैन जो कि सानिया गुल प्लाजा में इनकी दुकान में कमोबेश 6 अफराद जहाँ भाग हो गए थे, तो उसमें से सिर्फ एक इनके भतीजे मोहम्मद आरिफ का दस्ते खाकी इनके हवाले किया गया था, जिसकी नमाज जनाजा इस तरह अदा कर दी गई थी। मोहम्मद हुसैन से बात करते हैं। कभी सिविल हॉस्पिटल तो कभी DC ऑफिस, कभी हिदी होम, और कभी इस वक्त आपके सामने पुलिस चीफ ऑफिस में हम मैडम के पास आए। हम बेयार और मददगार हैं, ना कोई सुनने वाला है ना कोई बताने वाला है। रोज़ यही बताया जाता है कि कल इंशाल्लाह हो जाएगा, कल हो जाएगा। इनका कल नहीं आ रहा, 10 दिन हो गए। हम थक चुके हैं। खुदा रहा मैं CM से दरख्वास्त करता हूँ, आपके बच्चे हैं, आपके शहरी हैं, हमारी जान माल के मुहाफिज आप लोग हैं, हमें हमारी डेथ बॉडियाँ दी जाए। हुसैन हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। ईदी होम, DC ऑफिस, सानिया गुल प्लाजा और मुख्तलिफ दफातर के चक्कर लगा के थक चुके हैं। उन्होंने एक मरतबा फिर इल्तिजा की है, ये अपील की है कि उनके प्यारों के दस्ते खाकी उनके हवाले किए जाएँ। सिंध में फॉरेंसिक साइंस लैब के क़याम में ताख़ीर, खुसूसी गाड़ियाँ मौजूद मगर अमला और इमारत नामुकम्मल। सिंध फॉरेंसिक लैब 2020 से अब तक क्यों ना बन सकी। ARY न्यूज़ सिंध फॉरेंसिक लैब के क़याम में ताख़ीर पर मीटिंग और विजिट के 17 अक्टूबर के मिनट सामने ले आया। सिंध फॉरेंसिक लैब में ताख़ीर पर होम सेक्रेटरी के कुछ जवाबात गैर तसल्ली बख्श थे। मिनट्स में बताया गया DIG के मुताबिक 50 क्राइम सीन मोबाइल फॉरेंसिक यूनिट्स हैं, लेकिन इस्तेमाल नहीं हो सके। मीटिंग में इंकशाफ हुआ सिंध में कोई भी फॉरेंसिक एजुकेशन इंस्टीट्यूट नहीं है। क्वालिफाइड एक्सपर्ट्स की भर्तियां कैसे होंगी। मॉनिटरिंग जज ने हिदायत दी सिंध फॉरेंसिक लैब की इमारत किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। सिंध हुकूमत ने मुंह जोर अफसरान को ओहदों से हटाना शुरू कर दिया। जराए के मुताबिक ग्रेड 20 के सेक्रेटरी बल्दियात रफीक कुरैशी, सेक्रेटरी सेहत रेहान बलोच को हटा दिया गया। दोनों वज़रा से ज्यादा ताकतवर समझे जाते थे। ग्रेड 20 के म्यूनसिपल कमिश्नर अफजल जैदी और सेक्रेटरी मेहनत असदुल्ला आबड़ो को भी हटाया गया। स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात मोहम्मद अली शाह को भी रिपोर्ट किया गया, जो 19 ग्रेड में होकर ग्रेड 20 के पोस्ट पर तैनात थे। ब्यूरोक्रेट जमीर अब्बासी को भी रिपोर्ट कर दिया गया। सिंध सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट में मुबैना करप्शन पर नैब का नोटिस। सिंध सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट से मुतालिक नैब की बाज़ाब्ता इंक्वायरी। तफसील क्या है, नुमाइंदा खुसूसी संजय साधवानी से जान लेते हैं। जी संजय। की जानिब से सिंध में सोलर मेगा प्रोजेक्ट था, जिसमें मुबैना तौर पर अरबों रुपए की करप्शन हुई। नैब के पास ये शिकायत आई कि जो पंखे हैं वो पाकिस्तान से, गुजरात से खरीदे गए, लेकिन वो पंखे जो हैं वो ये बताया गया कि चीन से पाकिस्तान लाए गए हैं। उस पर कस्टम ड्यूटी की मद में भी 2 से 2.5 अरब रुपए वसूल किए गए। इसके अलावा जो सोलर प्लेट थी, 2 लाख से ज़्यादा सोलर के जो प्रोजेक्ट देने थे, तकसीम करने थे, उस पर करप्शन हुई, जिसके बाद नैब की जानिब से नोटिस लिया गया है। नैब की जानिब से एंटी करप्शन सिंध को भी मरासला अरसाल किया गया और उन्हें कहा गया है कि ये इंक्वायरी आप नहीं करेंगे, ये इंक्वायरी 50 करोड़ से ज़्यादा रकम की है, ये इंक्वायरी नैब करेगी। इसके साथ साथ नैब की जानिब से सेक्रेटरीज को खत लिखे गए हैं। नैब की जानिब से वज़ीर सिंध के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ये खत लिखा गया है और उन्हें ये कहा गया है कि इस मामले पर जो भी अफसरान मुलविस थे उन्हें हमें से तावन करने की हिदायत की। बहुत शुक्रिया आपका। स्टेट बैंक का 45 रोज के लिए शरह सूद बरकरार रखने का ऐलान। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने शरह सूद 10.5% बरकरार रखने का ऐलान किया है। कराची में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया, शरह सूद बरकरार रखने की बुनियादी वजह महंगाई है। महंगाई की शरह 7.5% पर बरकरार है। जून में महंगाई 7% से ऊपर जा सकती है। बरामदात में कमी और दरामदात में इजाफा हो रहा है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में मुसलसल इजाफा हो रहा है।
زرعی پیداوار اس سال بہتر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ جون تک زر مبادلہ کے ذخائر 18 ارب ڈالر سے اوپر ہوں گے۔ رواں برس ملکی ذخائر 25 ارب ڈالر کی بلند ترین تاریخی سطح تک پہنچنے کا امکان ہے۔ رواں مالی سال 5 ارب 30 کروڑ ڈالر کا غیر ملکی قرض واپس کرنا ہے۔ ریٹ ہے اس کو ابھی کرنٹ لیول کے اوپر مینٹین رکھا جائے۔ نیکسٹ میٹنگ تک 10.5% کا ریٹ جو ہے وہ اناؤنس کیا ہے۔ ساری وجوہات ہیں، انفلیشن کے اوپر بھی فوکس کیا۔ ہمارا انفلیشن جو ہے وہ 5 سے 7% کے درمیان رہے گا۔ اس میں سے کچھ منتھس ایسے آئیں گے جس میں یہ 7% کو انکریز کرے گا، لیکن پھر اس کے بعد واپس آنا شروع ہو جائے گا۔ امپورٹس کے اوپر انکریز آیا ہے، پہلے ہاف میں کوئی 12% کے قریب اضافہ ہوا ہے۔ ایکسپورٹس جو ہیں وہ اس سال جو ہے وہ تقریباً 6% سے کم ہونے کے چانسز ہیں۔ اس وقت بھی ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 0 to 1% رہے گا۔ برف سے کھیلنا، اسنو مین بنانا، کوئٹہ میں بچوں کو نئی تفریح مل گئی۔ کہتے ہیں برف سے کھیلنے میں اتنا مزہ آتا ہے کہ سردی بھی نہیں لگتی۔ عطیہ اکرم کی رپورٹ۔ تو کہیں بچے برف کے گولے بنا کر کھیل میں مصروف رہے۔ ہم سارا سال انتظار کرتے ہیں اسی چیز کے لیے، اور سال میں ایک بار تو برف ہوتی ہے۔ جو ہم لوگ کو تو خیر سردی لگ رہی ہے، کیونکہ مزہ جب آتا ہے تو سردی ویسے ہی نہیں لگتی ہے۔ برف میں کھیلتے ہنستے مسکراتے یہ ہیں کوئٹہ کے بچے۔ میں جب صبح اٹھی تو میں جب دیکھا برف تھی تو میں نے آ کے کھیلا۔ میں تیار ہوئی تھی، پھر بہن بھائی کے ساتھ برف کھیلی تھی۔ بچوں کی دعائیں رنگ لے آئیں اور برف باری نے خوشیوں کی برسات کر دی، جہاں بچوں نے خوب ہلا گلا کیا۔ آسمان سے برستی ہوئی اس برف میں بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی اپنے بچپن کی یادیں تازہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کیمرہ مین حبیب اللہ کلندرانی کے ساتھ عطیہ اکرم، ARY نیوز، کوئٹہ۔ کوئٹہ میں گزشتہ رات سے برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ وقفے سے ہونے والی برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں عزیز الرحمان کاکڑ۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ اور گردنواں میں کل رات سے شروع ہونے والی برف باری کا سلسلہ تاحال وقفے سے جاری ہے۔ وادی کوئٹہ کے چاروں اطراف میں پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ درجہ حرارت نقطہ انجماد سے نیچے چلا گیا ہے۔ ایک طرف کوئٹہ کے شہری اور باہر سے برف باری دیکھنے والے مہمانوں نے کوئٹہ کا رخ کیا ہے، تو دوسری طرف گیس نہ ہونے کی وجہ سے شدید مشکلات سے دوچار ہو رہے ہیں۔ سرکی روڈ، جان محمد روڈ اور سلیٹ ٹاؤن کے ایسے بہت سارے علاقے ہیں جہاں پر گیس بالکل ہائی ہی نہیں ہے۔ کل رات جیسی برف باری شروع ہوئے، بجلی کی آنکھ مچولی بھی اسی طرح سے جاری ہے۔ بعض علاقوں میں تو 6-7 گھنٹوں سے مسلسل بجلی غائب ہے۔ چمن، کلا عبداللہ، کلا سیف اللہ، کلات سے ملنے والے اطلاعات کے مطابق وہاں پر بھی برف باری کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق سب سے زیادہ برف زیارت اور کلات میں 2 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران وقفے سے برف باری جاری رکھنے کی پیشن گوئی کی ہے۔ جی، چمن کے پہاڑی سلسلے کوئٹہ ٹاپ پر برف باری کا تیسرا اسپیل 17 گھنٹے سے جاری ہے۔ ہر طرف سفید چادر چھا گئی ہے۔ معاملات کیا ہیں بتا رہے ہیں اختر گلفام۔ اس وقت میں خوجک ٹاپ کے مقام پر موجود ہوں، جہاں رواں موسم سرما کا تیسرا برفباری کا جو اسپیل جاری ہے۔ تقریباً 17 گھنٹے ہو گئے کہ کوئٹہ، چمن، شارہ، N25 خوجک ٹاپ کے مقام پر سنوفال جاری ہے۔ PDMA، NHA اور ضلعی انتظامیہ کے اہلکار ہے وہ اس پر برف جمنے نہیں دے رہے، اور -8 سینٹی گریڈ کے اندر بھی کوئٹہ، چمن، شارہ پر اس وقت نہ صرف برف ہٹانے کا جو آپریشن ہے اس کا سلسلہ جاری ہے، بلکہ اس پر ٹریفک بھی روا دوا ہے۔ تقریباً 17-18 گھنٹے ہو گئے برفباری چل رہی ہے۔ اس میں اس ٹیم کی بہت بڑی محنت ہے، انہوں نے دن رات مطلب 1 منٹ بھی انہوں نے کام کو نہیں روکا ہے، اور کام چل رہا ہے۔ نمک پاشی بھی چل رہی ہے اور گریڈنگ بھی چل رہی ہے۔ کا یہ کہنا تھا کہ تقریباً 17 سے 18 گھنٹے ہو گئے کہ خوجک ٹاپ کے مقام پر جو ہے برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ پہاڑی سے برفباری اور میدانی علاقوں میں جو بارش کا سلسلہ ہے وہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ جی، ادھر ملکہ کوہستان مری میں ہلکی بوندا باندی اور برف باری کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج اور کل برف باری کی پیش گوئی کر رکھی ہے۔ مزید بتا رہے ہیں مری سے ارسلان ایاز۔ جی بالکل، اس وقت ملکہ کوہستان مری میں محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق ہلکی جو بارش کا سلسلہ ہے اور ساتھ برف باری کے بھی اس میں شامل ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ تاہم حتمی طور پر جو پراپر سنو فال سپیل ہے وہ ابھی سٹارٹ نہیں ہوا۔ محکمہ موسمیات نے یہ پیشن گوئی کر رکھی ہے کہ آج رات اور کل سپیر تک جو ہے ایک اچھا اور جو ہے وہ تیز سنو سٹرام ہوگا۔ آلریڈی DPO مری اور سٹی ٹریفک پولیس نے ایڈوائزری بھی جاری کر دی ہے۔ یہاں پر ریڈ الرٹ پہ ہیں تمام ادارے، 1122 اور جو FW ہے اس کی مشینری بھی ایکسپریس وے کو کلیئر کرنے کے لیے یہاں پر سٹینڈ بائی پہ ہے۔ جی
امریکہ کی کئی ریاستیں برفانی طوفان کی لپیٹ میں ہیں. شدید برفباری اور بارش کے دوران حادثات میں 16 افراد ہلاک جبکہ درجنوں زخمی ہو گئے. 24 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. اور کراچی میں سردی کی لہر مزید چند دن برقرار رہے گی. فی الحال بارش کا امکان نہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر میٹ انجم نذیر کا کہنا ہے فروری میں دن کے اوقات میں درجہ حرارت 26 سے 30 ڈگری رہنے کی توقع ہے. ماہ رمضان میں موسم معتدل رہنے کا امکان ہے. لہر جو ہے وہ شہر کا احاطہ تقریباً اس مہینے کے آخر تک کیے رکھے گی. اس دوران جو درجہ حرارت کم سے کم ہے وہ 10 سے 12-13 کی رینج میں رہیں گی جبکہ میکسیمم ٹمپریچر جو ہے وہ 24 سے 26 تک رہنے کی توقع ہے. جیسے ہی اس مہینے کا اختتام ہوگا تو منیمم آپ کہہ لیں کہ 15 سے اوپر چلا جائے گا اور میکسیمم 30 کے آس پاس پہنچ جائے گا تو ایک پلیزنٹ موسم رہے گا فروری کے دوران. فی الوقت جنوری میں تو کراچی میں بارش کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. گلشن اقبال کراچی میں درخت کس نے کاٹے؟ کے ایم سی نے ٹی ایم سی کو ذمہ دار ٹھہرا دیا. میئر مرتضی وہاب نے کے ایم سی کے ماتحت شاہراہوں پر درخت کاٹنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرانے کا فیصلہ کر لیا. کہا درختوں کی کٹائی کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا. کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد بلاک ایف میں 24 گھنٹے قبل بنائی گئی نئی سروس روڈ کو کے الیکٹرک نے کھود دیا. کے الیکٹرک حکام کا موقف ہے انڈر گراؤنڈ کیبل فالٹ درست کرنے کے لیے سڑک کھودی. انتظامیہ کا کہنا ہے کوئی پیش کی اطلاع نہیں دی گئی. مزید بتا رہے ہیں رافع حسین. نارتھ ناظم آباد میں بلاک ایف میں جو سڑک کے ڈی اے سے ضیاء الدین کی طرف جا رہی ہے وہاں اس سڑک کو بنے ہوئے 24 گھنٹے بھی مکمل نہیں ہوئے ہیں. کے الیکٹرک کی جانب سے اس نئی سڑک کو کھودا گیا ہے. فالٹ کو دور کرنے کے چکر میں جو ہے وہ کھود دیا گیا ہے. کے الیکٹرک کا یہ کہنا ہے کہ کیبل فالٹ آیا تھا. یہاں پہ جو رہائشی ہیں انہوں نے شکایت کی تھی کہ لائٹ جو ہے وہ 4 دن سے بند ہے. ٹاؤن انتظامیہ اس کا یہ موقف ہے کہ کے الیکٹرک نے اس سڑک کو کھودتے ہوئے کوئی بھی پیشگی اطلاع نہیں کی تھی, نہ ہی کے الیکٹرک نے کوئی چلان جمع کرایا. اب تک کے الیکٹرک نے وربلی طور پر تو آگاہ کیا ہے لیکن تحریری طور پر اب تک کے الیکٹرک نے آگاہی نہیں دی ہے, جس کی وجہ سے جو یہاں پہ پروجیکٹ بنایا جائے جو ترقیاتی کام کیے جا رہے ہیں اس میں خلل بھی پیدا ہو رہا ہے. یہ منظر دیکھ سکتے ہیں کہ 24 گھنٹے بھی اس سڑک کو بنے نہیں ہوئے ہیں اور اس کو دوبارہ کھود دیا گیا ہے صرف کیبل فالٹ کو دور کرنے کے چکر میں. جی صدر مملکت نے گھریلو تشدد بل سمیت 7 بلوں کی منظوری دے دی. قومی ٹیرف کمیشن بل, ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ فنڈ ترمیمی بل, ٹرانسفرز آف ریلوے ترمیمی بل کی منظوری دی گئی. صدر مملکت آصف علی زرداری نے دانش اسکول اتھارٹی بل کی بھی منظوری دی. انکم ٹیکس ترمیمی بل اور نیشنل کمیشن فار ہیومن رائٹس ترمیمی بل کی بھی منظوری دے دی گئی. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی.